वज़न कम करने के आसान और इंतहाई मुअस्सर तरीक़े को कैसे कम किया जाए। नसम अल्लुइन अलरहमन अलरहनम। अस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। हम सब ने सुना है कि मोटापा खूबसूरती का दुश्मन है, और काफ़ी हद तक ये बात दुरुस्त भी है, क्योंकि इंसान कितना ही खूबसूरत क्यों ना हो, अगर वो फिट ना हो तो मोटापा इसकी खूबसूरती में ऐसा नक्स बन जाता है जैसे चांद पर धब्बा। जो लोग मोटापे का शिकार होते हैं वो अक्सर कम खुद एतमादी का शिकार होते हैं। इनमें से कुछ डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। ताहम लोगों को ज़हनी दबाव का शिकार होने के बजाय टेंशन में बैठने के बजाय अपने मसाइल का हल खुद तलाश करना चाहिए, क्योंकि डिप्रेशन सेहत के लिए खतरा साबित होता है। वज़न कम करने के चंद इंतहाई आसान तरीके ये हैं। खाना अच्छी तरह चबा कर खाएं। चाय, कॉफ़ी या दूध में चीनी का इस्तेमाल कम करें। फाइबर से भरपूर ग़िज़ाएं ज़्यादा इस्तेमाल करें। बाकायदगी से वर्जिश करें और मुतहर्रिक रहें। मशरूबात को निगलने के बजाय आहिस्ता आहिस्ता पिए। हर खाने से पहले पानी पीना यकीनी बनाएं और खाने के आधे घंटे या 1 घंटा बाद पानी पीने की कोशिश करें। खाने के साथ सलाद खाएं। अगर मुमकिन हो तो खाने से पहले सलाद खाएं, क्योंकि इससे हाजमे में मदद मिलती है। गुस्से से बचें, क्योंकि ये मोटापे में इजाफा करता है। एक साथ वज़न कम करने के बजाय आहिस्ता आहिस्ता वज़न कम करना बेहतर है। अपने वज़न की हफ्तावार निगरानी करें और चार्ट बनाएं। इस चार्ट पर उसे ट्रैक करें। कब्ज़ से बचें और चोकर के साथ आटे का इस्तेमाल करें, क्योंकि ये न सिर्फ हाजमे में मदद देता है बल्कि ज़ियाबितस जैसी बीमारियों के खतरे को कम करने में भी मदद करता है। वज़न कम करने के लिए भूखे रहने की ज़रूरत नहीं है। मोटापा कम करने के बहुत से घरेलू और तिब्बी तरीके हैं। इनमें से कुछ ये हैं। वर्जिश के जरिए वज़न कम करना। वर्जिश मोटापे को कम करने का पहला और अहम हल है। वर्जिश करने से वज़न तेज़ी से कम होता है। आजकल लोग हमेशा मसरूफ़ रहते हैं और उनके पास अपनी सेहत के लिए वक्त नहीं है। लोग 40 कदम चलना भी भूल गए हैं। आजकल ज़्यादातर काम ऑनलाइन होते हैं। लोग पैदल चलने को तरजीह नहीं देते और वो अपने खाने पीने का ऑर्डर ऑनलाइन करते हैं। लोग ऑनलाइन कपड़े भी खरीदते हैं। लोग अब सुकून के दिलदादा हैं। वर्जिश की कई अक़साम हैं और बाज़ वर्जिशों के नतीजे में वज़न में बहुत कम वक्त में नुमायां कमी वाक़ई होती है, लेकिन अगर वर्जिश मामूल बन जाए तो मोटापे में वाज़ेह कमी देखी जा सकती है। हर रोज़ अपने मसरूफ़ मामूलात में एक मखसूस किस्म की वर्जिश के लिए एक मखसूस वक्त मुख्तस करें, जिससे आपको सेहतमंद ज़िंदगी गुजारने में मदद मिलेगी। रोज़ाना 15,000 कदम चलना सेहत के लिए कारआमद है। यहाँ तक कि लोग अपने छोटे मोटे कामकाज के ज़रिए करने की हद तक जाते हैं, हालांकि ये सिर्फ 5 मिनट का फासला है। अगर कोई शख्स रोज़ाना 15,000 कदम चलता है तो उसके मशरूत वज़न में नुमायां कमी आ जाएगी और उसके नतीजे में इसका जिस्म हज़ारों बीमारियों से लड़ने की सलाहियत हासिल कर लेगा। जंक फूड खाने से परहेज़ करें। लोग जंक फूड को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं और अपनी मसरूफियत में लोगों ने इसे इस हद तक बढ़ा दिया है कि लोग अपनी भूख मिटाने के लिए जंक फूड का इस्तेमाल करते हैं, जिससे चंद दिनों में वज़न में तेज़ी से इजाफा होता है। जब जंक फूड तैयार किया जाता है और लोग उसे खाते हैं तो उससे वज़न में तेज़ी से इजाफा होता है और उसके नतीजे में सेहत ख़राब होती है और मुख्तलिफ बीमारियां जन्म लेती हैं। बच्चे, नौजवान, बूढ़े, वो तमाम लोग जो जंक फूड की तरफ माइल हैं, यकीनन मोटापे का शिकार हो जाएंगे। जंक फूड के इस्तेमाल से वज़न तेज़ी से बढ़ता है। जंक फूड से कैलोरीज को कम करना बहुत मुश्किल है। इन कैलोरीज से बचने का वाहिद तरीका यह है कि जंक फूड के बारे में सोचने से गुरेज किया जाए, क्योंकि ये एक ख़तरनाक चीज़ के तौर पर शामिल है। अगर हम इसके बारे में सोचते हैं तो ये हमें चपटा कर देता है, जो सिर्फ मुहलिक हो सकता है, लेकिन ये किसी भी तरह से फ़ायदेमंद नहीं है। खाने के बाद पैदल चलना।
آج کل کے مصروف طرز زندگی میں جہاں گھر کا بنا ہوا کھانا کھانے کے بعد بھی لوگوں کا وزن بڑھ رہا ہے، وہیں لوگوں کو یہ بھی جان لینا چاہیے کہ کھانے کے بعد 20 منٹ چہل قدمی کرنے سے نہ صرف موٹاپے سے بچا جا سکتا ہے بلکہ وہ اپنے شوگر لیول کو بھی کنٹرول کر سکتے ہیں۔ چلنے کے دوران خون پھیلتا ہے۔ خون کی گردش سے یہ جسم کے اندرونی نظاموں تک پہنچتا ہے جو خون کی گردش کی وجہ سے ہوتا ہے۔ جسم صحت مند رہتا ہے اور ہم اپنے روزمرہ کے کام بہتر طریقے سے کر سکتے ہیں۔ چلنے سے پہلے چائے پی لیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ چلنے سے وزن کم ہوتا ہے۔ چائے کا استعمال اکثر جسمانی سکون اور ذہنی سکون کے لیے کیا جاتا ہے، لیکن اگر چائے کا صحیح طریقے سے استعمال کیا جائے تو وزن کم کرنے میں مددگار ثابت ہو سکتی ہے۔ 1 گھنٹے تک چلنے سے وزن میں نمایاں کمی ہوتی ہے، 250 کیلوریز جلتی ہے۔ نیند کی کمی وزن بڑھانے میں اہم کردار ادا کرتی ہے، اس لیے اپنی نیند پوری کرنا بہت ضروری ہے کیونکہ 1 گھنٹے کی نیند 50 کیلوریز کو کم کرتی ہے۔ اس لیے صحیح نیند ہر انسان کے لیے ضروری ہے، جو کہ اچھی صحت کی علامت ہے۔ سبز چائے وزن میں کمی کا باعث بنتی ہے۔ سبز چائے جسم سے زہریلے عناصر کا خاتمہ کرتی ہے اور خوراک جسم میں بروقت پہنچتی ہے، جسم میں موجود فیٹی ایسڈز کو ختم کر کے وزن میں نمایاں کمی لاتی ہے۔ سبز چائے صرف 1 منٹ میں بنائی جا سکتی ہے، جو آپ کو طویل عرصے تک صحت مند رکھ سکتی ہے۔ اپنی صحت کو اولین ترجیح دیں کیونکہ یہ زندگی اور دنیا کا معاملہ ہے۔ خواتین گھریلو کام کر کے وزن کم کرتی ہیں۔ گھریلو خواتین کو اپنے گھر کو خود صاف کرنے کی عادت ڈالنی چاہیے۔ جھاڑو اور موپنگ پیٹ کی چربی کو براہ راست کم کرتی ہے، اس لیے خواتین کو چاہیے کہ وہ اپنے گھر کے کام خود کریں۔ اس معمول کو شروع کریں اور 1 ماہ کے عرصے میں اپنے جسم میں ہونے والی زبردست کمی کو دیکھیں، جس سے آپ کو خود اعتمادی میں اضافہ ہوگا۔ کپڑے دھونے سے بھی پیٹ کی چربی کم ہوتی ہے۔ کھیلوں کے ذریعے وزن کم کریں۔ جو نوجوان لڑکے اور لڑکیاں سوشل میڈیا کا زیادہ استعمال کرتے ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ گھر سے باہر نکلیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ کچھ ایسے گیمز میں مشغول رہیں جو جسمانی ورزش پر مبنی ہوں، جس سے ان کی اضافی چربی ختم ہو سکتی ہے۔ ایسے بہت سے بچے ہیں جو کھیلوں میں اپنے ملک کا نام روشن کرتے ہیں اور فٹ رہتے ہیں۔ صرف کسی ایک کھیل میں اپنا مستقبل بنا کر ہم سب کو فخر محسوس ہوتا ہے۔ بچوں کو پڑھائی کے ساتھ گیمز میں بھی حصہ لینا چاہیے کیونکہ اس سے ان کا قد بڑھانے میں مدد ملتی ہے۔ انہیں کچھ ایسے کھیلوں میں حصہ لینا چاہیے جو ان کے جسم کو فٹ رکھیں اور جس میں ان کی دلچسپی ہو، کیونکہ زیادہ تر بچے فٹ بال یا بیڈمنٹن کی طرف مائل ہوتے ہیں، جو کہ ایک اچھی بات ہے۔ ایک منفرد غذا کا منصوبہ۔ اگر آپ اپنا وزن کم کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو اپنی زندگی سے بالائی چیزوں کو ختم کرنا ہوگا اور سفید شکر کی جگہ لیمو پانی، بلیک کافی اور بلیک ٹی کا استعمال کرنا ہوگا اور شہد کا استعمال کرنا ہوگا جو زیادہ فائدہ مند ہے۔ شہد اور براؤن شوگر کو اپنے معمولات میں کافی، چائے یا لیمو کے پانی میں شامل کرنا چاہیے کیونکہ یہ وزن کم کرنے کے لیے فائدہ مند ہے۔ اپنے ناشتے میں گریپ فروٹ شامل کریں، 1 سیب، چکو، ابلا ہوا انڈا کھائیں اور 2 ٹوسٹ بھی کھائیں۔ دوپہر کے کھانے کے لیے تازہ انکرت اور سلاد کھائیں۔ گاجر، سیب، انگور، انار، تربوز اور پپیتا یا کوئی بھی کم کیلوریز والی سبزیاں کھائیں۔ سبزیاں کھائیں، دہی کھائیں اور دہی کے ساتھ ملا کر سلاد بنائیں کیونکہ دہی کھانا زیادہ فائدہ مند ہے۔ تاہم دہی کا استعمال صرف گرمیوں میں کیا جاتا ہے۔ رات کے کھانے میں آپ بھنی ہوئی مچھلی یا کوئی بھی گوشت کھا سکتے ہیں اور آپ روٹی کی مقدار کو کم کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنی غذا میں سے ایک مکمل منصوبہ بنائیں اور ڈاکٹر کے مشورے کے مطابق اس پر عمل کریں تو یہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگا۔ دعاؤں کی درخواست۔ اے اللہ، محمد اور آل محمد پر رحمت نازل فرما۔